अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू पीपल थेरेपिस्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है अनकबूत। मार्फत और मोहब्बत सबको नहीं मिलती। अस्कलम नूर राजपूत। किस्त नंबर 20 पार्ट सेकंड। मीनार फैशंस की बुलंद बाला इमारत शीशे और स्टील का एक शाहकार थी, मगर उसकी चमक दमक के पीछे राजों की वो कहर थी जिसे सिर्फ चंद लोग महसूस कर सकते थे। बोर्डरूम सबसे ऊपरी मंजिल पर एक शीशे का पिंजरा था जिससे शहर की बेलगाम जिंदगी एक बेआवाज फिल्म की तरह दिखाई दे रही थी। अंदर एक भारी घुटी हुई खामोशी थी। हवा में तनाव इतना वाज़ेह था कि उसे छुआ जा सकता था। दरवाज़ा आहिस्तेगी से खुला और सोनिया सुल्तान अंदर दाखिल हुई। उसका नेवी ब्लू पैंट सूट किसी कूच की तरह उसके जिस्म पर सजा हुआ था और सफ़ेद सिल्क शर्ट उसके इरादों की तरह बेदाग थी। चाल में वही पुराना दबदबा, वही नाकाबिल शिकस्त एतमाद था, मगर ये सब एक बड़ी कोशिश से ओढ़ा गया खौल था। उसकी आंखों के किनारों पर एक ऐसी थकन थी जिसे कोई मेकअप नहीं छिपा सकता था। उसने अपना कीमती बैग मेज पर रखा। उसकी आवाज़ खामोशी में गूंजी। कुर्सी पर बैठते हुए उसने एक लम्हे को अपनी कांपती उंगलियों को देखा और फिर उन्हें मेज की ठंडी सतह पर रखकर नीचे मुट्ठी खींच ली। उसे ये बाजी हर हाल में जीतनी थी, क्योंकि हारने का मतलब सिर्फ कारोबार का नुकसान नहीं बल्कि खुद का मिट जाना था। कुछ देर बाद दरवाज़ा दोबारा खुला। फजर अंदर दाखिल हुई। उसके आने से कमरे की फिजा बदल गई, जैसे दर्जाए हरारत यकदम कई डिग्री गिर गया हो। उसने जैतूनी रंग का एक सादा मगर बेहद नफीस लिबास पहना था। उसकी शानों पर बिखरे बाल पूरी रोशनी में मजीद गहरे लग रहे थे, मगर उसकी असल ताकत उसकी हेजल आंखों में थी, जहाँ जहानत और बेरहमी का एक ऐसा इम्तिजाज था जो किसी को भी बेबस कर सकता था। वो पुरएतमाद कदमों से चलती हुई सोनिया के ऐन सामने आकर बैठ गई। उसके अंदाज में कोई दिखावा नहीं था, सिर्फ एक ठहरी हुई बरतरी थी। वो इस जगह की मालिक थी और ये बात उसकी हर सांस से आया थी। दोनों की नजरें मिली। ये सिर्फ दो कारोबारी हरीफों का टकराव नहीं था, बल्कि दो माजी, दो नफरतों और दो जख्मी अनाओं का तसादम था। खामोशी को बिलाखिर सोनिया की आवाज़ ने तोड़ा, जिसमें उसने पेशावराना ला ताल्लुक की समोने की भरपूर कोशिश की थी। मानना पड़ेगा, तुम्हारी शौहरत तुमसे पहले सफ़र करती है। मीनार फैशंस ने बहुत कम वक्त में बड़ा नाम बनाया है। फजर के लोगों पर एक हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट उभरी। उसने सर झुकाकर मेज पर पड़े एक पेपर वेट को देखा, जैसे वो सोनिया के अल्फाज का वजन तोल रही हो। कभी कभी बदनामी भी शौहरत की सबसे पायदार शक्ल होती है सोनिया, खासतौर पर जब वो सच्चाई के करीब हो। उसका लहजा नरम था, मगर अल्फाज तीर की तरह लगे। सोनिया ने अपना जबड़ा खींच लिया। मैं यहाँ माजी खरीदने नहीं आई, ये एक बिजनेस मीटिंग है। फजर ने नजरें उठाकर बराह रास्त सोनिया की आंखों में देखा। वाकई, मुझे तो लगा था तुम हिसाब बराबर करने आई हो, लक्स को पहुंचने वाले नुकसान का या शायद किसी और चीज़ का। इस बार सोनिया खुद को मुस्कुराने से रोक न सकी। ये एक सर्द बेजान मुस्कुराहट थी। तुम्हारा सबसे बड़ा टैलेंट ही यही है फजर मिराज, चीज़ों को तोड़ना और फिर उनके मलबे पर कुछ नया खड़ा कर देना। उसने एक लम्हे का वक्फा लिया, जैसे अपने असल मकसद के लिए हिम्मत जमा कर रही हो। खैर, हम चाहते हैं कि मीनार फैशंस हमारे अगले प्रोजेक्ट के लिए हमारे साथ इश्तराक कोलैबोरेशन करे। फजर ने कोई तासुर नहीं दिया। उसकी आंखें एक शिकारी की तरह सोनिया के चेहरे की तासुरात पड़ रही थीं। और इस हम में कौन कौन शामिल है? तुम्हारे पीछे किसकी ताकत है? ये ख्याल तुम्हारा अपना नहीं लगता। एक लम्हे के लिए सोनिया के चेहरे पर खौफ की परछाइयां लहराईं, मगर उसने फौरन खुद पर काबू पा लिया। लेकिन वो एक लम्हा ही फजर के लिए काफ़ी था। उसकी नज़रें गहरी हो गईं, जैसे वो सोनिया के अंदर उस गैर मरई मौजूदगी को तलाश कर रही हो जो इस कमरे में ना होते हुए भी हर शय पर हावी थी। ख्यालात किसी की मलकियत नहीं होते, सिर्फ मौक़े होते हैं और उन्हें पकड़ने वाले ज़हीन होते हैं। ये डील हम दोनों के लिए फ़ायदेमंद रहेगी। तुम चाहती हो मैं उस सल्तनत को बचाने में तुम्हारी मदद करूं जिसकी बुनियादों में मेरी माजी का मलबा दफन है। तुम चाहती हो मैं तुम्हारे साथ काम करूं। लहजे में हल्का सा इस्तेज़ा उभरा। ये बिजनेस है, ज़ाती अना का खेल नहीं। तुम्हें मुझसे नफरत थी, शायद आज भी हो, तो फिर ये पेशकश क्यों? ऐसी क्या मजबूरी है कि तुम मेरे दरवाजे पर आई हो? फजर ने आगे की तरफ झुकते हुए पूछा। उसकी आवाज़ अब सरगोशी जैसी थी। सोनिया चंद लम्हे खामोश रही। उसकी नज़रें मेज़ पर जमी थीं, जैसे वो अपने अंदर चल रहे तूफान को लफ्जों में ढालने की कोशिश कर रही हो। आखिरकार उसने शिकस्त खुर्दा लहजे में सच्चाई का एक कतरा टपका दिया। शायद मैं तुमसे नफरत करती हूँ और शायद तुमसे जलती भी हूँ,
मगर मैं ये भी जानती हूँ कि तुम्हारे अंदर एक आग है, एक ऐसी आग जो हर चीज को जलाकर राख भी कर सकती है और अंधेरे में रोशनी भी दिखा सकती है। मैं बस इतना चाहती हूँ कि इस बार वो आग मेरे हाथ में हो। फजर खामोशी से उसे देखती रही। फिर उसने अपनी उंगली से मेज की शीशे जैसी सतह पर एक दायरा बनाना शुरू किया, जैसे किसी पुराने पेचीदा जाल के धागों को छू रही हो। उसका चेहरा सपाट था, मगर आंखों में सोचों का समंदर ठाठी मार रहा था। और अगर मैं इनकार कर दूं, ये सवाल नहीं, फैसला था। सोनिया की पलकें लरज़ीं। उसके चेहरे पर खौफ की जगह एक अजीब गहरी बेबसी ने ले ली। उसे लगा जैसे जमीन उसके पैरों तले से खींची जा रही है। फिर उसने खुद पर काबू पाया। इसमें तुम्हारा नुकसान है। लक्स के साथ कोलैबोरेशन कोई छोटी बात नहीं है। ये एक धमकी थी, मगर एक कमजोर कांपती हुई धमकी। फजर ने दायरा बनाना छोड़ दिया। वो सुकून से कुर्सी से उठ खड़ी हुई। उसका कद सोनिया पर हावी हो गया। उसने एक आखिरी गहरी नजर उस पर डाली। मैं सोचूंगी, जवाब के लिए इंतजार करना होगा। तुम्हारे पास ज्यादा वक्त नहीं है फजर। फजर दरवाजे की तरफ बढ़ी, फिर दहलीज पर रुककर पलटी। उसकी आंखों में एक पुरस्कार चमक थी, या यूं कहूं कि तुम्हारे पास ज्यादा वक्त नहीं है। वो चंद लम्हे उसे देखती रही। बिला वजह सफर ठुकराना बेवकूफी थी। मैं जल्द जवाब दूंगी, ये कहकर वो कमरे से निकल गई। वहां अब सिर्फ खामोशी और सोनिया की तेज होती सांसें थीं। वो कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाकर बैठ गई। उसकी आंखें बेमकसद शीशे की दीवार के पार देख रही थीं, मगर उसे शहर नजर नहीं आ रहा था। उसे सिर्फ एक जाल नजर आ रहा था, एक ऐसा जाल जिसके मरकज में वो खुद कैद थी और जिसका हर धागा मीनार की इमारत से बुना जा रहा था। उसकी जिंदगी दो औरतों के बीच फंस गई थी, वो दो औरतें जो एक दूसरे का अक्स थीं, फजर मिराज और मीनार मिराज। शाम के गहरे साए मीनार फैशंस की राहदारियों में फैल चुके थे और दिन भर की हलचल अब एक पुरसुकून खामोशी में बदल गई थी। उस खामोशी में सिर्फ उसके दिल की बेतरतीब धड़कन का शोर था। उसे वली की जरूरत थी, उसके वजूद की, उसकी बातों की, जो हमेशा सबसे बड़े तूफान के बाद भी सुकून का बाइस बनती थी। उसने वली को फोन किया, मगर दूसरी तरफ सिर्फ बैल जा रही थी। एक बेचैनी सी उसके अंदर फैलने लगी। वो तेज कदमों से चलती हुई उसके कैबिन तक पहुंची। दरवाजा हल्का सा खुला था। अंदर झांका तो वो मौजूद नहीं था। उसने दरवाजा मुकम्मल तौर पर खोला और अंदर दाखिल हो गई। कैबिन में धीमी रोशनी फैली थी। दिन भर का तनाव फजर के चेहरे पर आया था। उसने बेइख्तियार अपनी गर्दन को सहलाया और फोन दोबारा कान से लगाया। बैल की आवाज कैबिन के अंदर से ही गूंज रही थी। उसकी नजरें मेज पर पड़े वली की फोन पर पड़ी, जिसकी स्क्रीन रोशन थी। उस पर एक नाम जगमगा रहा था, जानम। एक लम्हे के लिए वो साकित रह गई। उसके होठों पर एक नाकाबिले फहम मुस्कुराहट उभरी। तो ये थी नई तरक्की, मैडम से बेगम और अब जानम। ये फॉरनर कभी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ सकता था। वो स्क्रीन को देख ही रही थी कि दरवाजा पूरी तरह खुला और वली अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर वही दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट थी। उसने फजर को देखा जो उसके फोन को घूर रही थी, और फिर मुस्कुराते हुए फोन उठा लिया। हेलो जानम, बताएं क्या हुक्म है? उसने फोन कान से लगाए, अपनी शरारती नजरें सीधी फजर पर मरकूज करते हुए पूछा। फजर ने अपना फोन बंद किया और एक गहरी सांस ली, खुद को पुरसुकून रखने की कोशिश करते हुए। तुमने एक और नाम रख दिया मेरा? उसके लहजे में शिकायत से ज्यादा हैरत थी। हाँ ना, उसने फोन मेज पर रखते हुए कहा। पहले तुम मेरी मैडम मैडम करने से बोर हो गई, फिर बेगम बेगम से, तो मैंने सोचा कुछ नया होना चाहिए। वैसे भी मुझे जानम अच्छा लगता है। वो उसे देख रही थी जो किसी आम इंसान की तरह पुरजोश अंदाज में वजाहत दे रहा था। उसकी बातें मरहम की तरह थी जो उसे अमली जिंदगी से दूर ले जाती थी। और अगर मैं इससे भी बोर हो गई तो? उसने सीने पर बाजू बांधते हुए पूछा। जैतून रंग के लिबास में उसकी शख्सियत मजीद दमक रही थी। बालों पर चश्मा जमा था और बाल एक ढीली पौनी में बंधे थे, जिनमें से चंद लटें उसके चेहरे पर आ रही थीं। तो मेरे पास नामों की एक लंबी फहरिस्त है, उसने सुकून से जवाब दिया। जानम के बाद क्या होगा? ट्यूलाइट, वो वैसे भी तुम्हारे नाम से मिलता जुलता है। वो सुकून से गोया हुआ। और ट्यूलाइट के बाद क्या होगा? लिली, उसने एक लफ्जी जवाब दिया जैसे ये दुनिया की सबसे सीधी बात हो। और उसके बाद? फशा के लहजे में अब तजस्सुस था, हेजल आंखों वाली आफत। वो अपनी मुस्कुराहट बड़ी मुश्किल से जब्त किए हुए बोला। फजर उसे खुल कर रह गई। अलबत्ता उससे बात करके खुद के गिर्द छाया जुनून टूटने लगा था। बाकी दिनों की तरह आज का दिन भी काफी मसरूफ गुजरा था, लेकिन ये चंद लम्हे उस पूरे दिन पर भारी थे। फजर ने एक नजर उस पर से हटाकर
کھڑکی سے باہر دیکھا جہاں شہر کی روشنیاں چلنے لگی تھیں۔ اس کے اندر کا خلفشار ابھی تھما نہیں تھا۔ مجھے رئیس ہیڈ آفس جانا ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ ولی کے چہرے پر بھی سنجیدگی ابھری۔ خیریت؟ وہ اس کے قریب آ کھڑا ہوا۔ وہ تقریب کا اناؤنسمنٹ دینا ہے۔ وہ ڈارک لارڈ ابھی تک فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ ٹھیک ہے چلتے ہیں، وہ اس کی پریشانی کم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ٹیم لکس کے ساتھ کولیبریشن کرنا چاہتی ہے، کیا یہ ٹھیک رہے گا؟ وہ اسے پوچھ رہی تھی۔ تم کیا چاہتی ہو؟ اس نے گہری سرگوشی کی۔ میرا فیصلہ ٹیم کے حق میں ہے، لیکن جانم جب صرف تمہارے فیصلے کی داد دیں مگر تمہیں شک ہونے لگے تو یقین دلانے کو میں ہوں۔ اس نے فجر کے چہرے پر جھولتی لٹ کو کان کے پیچھے اڑستے ہوئے کہا تو وہ خفیف سا مسکرا دی۔ ویسے تم نے میرا نمبر کس نام سے سیو کیا ہوا ہے؟ اس نے تجسس سے پوچھا۔ آنکھیں چھوٹی کیے وہ فجر کو دیکھ رہا تھا۔ یہ اس سے کیا مطلب؟ وہ رک پھیر گئی۔ ابھی تک بہروپیہ آدمی لکھا ہوا تھا، اگر وہ دیکھ لیتا تو؟ او خدایا! چہرہ کھپت سے سرخ پڑ گیا۔ مجھے ہی تو سارے مطلب ہیں، اب دکھاؤ۔ وہ جو نام بدلنے کی کوشش کر رہی تھی ولی نے اس کے ہاتھ سے فون جھپٹ لیا۔ اگلے ہی پل اس کی نظر نام پر پڑی۔ توبہ توبہ، استغفار، شوہر کو کوئی بہروپیہ آدمی کہتا ہے؟ اس کے سر پر چھت لگاتے ہوئے کس قدر ڈرامائی انداز میں کہا۔ فجر نے سرخ چہرے لیے فون واپس چھین لیا۔ میرا فون، میرا شوہر، میری مرضی، میں جو بھی نام دوں۔ وہ اپنی شرمندگی مٹانے کی کوشش کرتے ہوئے اب نام ایڈٹ کر رہی تھی، جبکہ ولی اس کے یوں میرا شوہر کہنے پر ساکت ہوا۔ اس نے فٹافٹ نام ایڈٹ کیا اور اسکرین اس کے سامنے لہرائی۔ اسکرین پر اب مینار فیشنز کا داماد لکھا ہوا چمک رہا تھا۔ ارے وہ بے ساختہ ہنس دیا۔ تم صرف ہسبینڈ بھی لکھ سکتی ہو؟ میرا جو دل کرے گا میں وہ لکھوں گی، کس قدر بے نیازی سے کہا۔ کندھے اچکاتے ہوئے مصنوعی بال پیچھے جھٹکے اور پھر اس پر ایک جتاتی نظر ڈال کر دروازہ پورا کھولتے ہوئے باہر نکل گئی۔ اس عورت کا کچھ نہیں ہو سکتا تھا، وہ بس مسکراتے ہوئے اسے جاتے دیکھتا رہا۔ وہ اپنے آفس میں تھا۔ سائبیریا سے واپسی کے بعد اس نے خود کو مکمل طور پر کام میں غرق کر دیا تھا۔ اس کا خود کو مصروف رکھنے کا طریقہ تھا ان سوچوں سے فرار کا ایک بہانہ جو فجر کے ایک فون کال سے بے قابو ہو گئی تھیں۔ اس کی انگلیاں لیپ ٹاپ کے کی بورڈ پر تیزی سے پھسل رہی تھیں، جن کی اسکرین پر ایک مکڑی کا پیچیدہ 3D ماڈل چمک رہا تھا۔ ہر تفصیل، ہر زاویہ مکمل اور بے رحم تھا، بالکل اس کی اپنی شخصیت کی طرح۔ اور تبھی ایک ہلکی سی ٹن کی آواز کے ساتھ لفٹ کا دروازہ کھلا۔ اس نے لاشعوری طور پر نظریں اٹھائیں۔ مراد کی آمد متوقع تھی، مگر جو وجود اندر داخل ہوا تھا اس کی رئیس نے کبھی توقع نہیں کی تھی۔ لفٹ کے پات کھولتے ہی فجر نے قدم اندر رکھا۔ وہ پہلی بار یہاں آئی تھی، ایک ایسی جگہ جہاں روزہ مراد کے علاوہ وہ کسی کو بھی آنے کی اجازت شاد و نادر ہی ملتی تھی۔ زیتون رنگ کی لمبی کھلی شرٹ اس کے پاؤں کو چھو رہی تھی۔ پیروں میں سیاہ لوفرز اور گلے میں لپٹا اسکن رنگ کا ریشمی اسکارف اس کے لباس کو مکمل کر رہا تھا۔ چشمہ اس نے بالوں پر جما رکھا تھا۔ وہ قدم قدم دھرتی پر اعتماد چال چلتی اندر آ رہی تھی۔ اس کی آمد اتنی غیر متوقع تھی کہ رئیس بے ساختہ اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا۔ جس عورت سے وہ پچھلے کئی دنوں سے بھاگ رہا تھا، آج وہ خود چل کر اس کی سلطنت کے مرکز میں آ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ ساکت کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ فجر چلتی ہوئی آئی اور اپنے ہاتھوں میں پکڑا خوبصورت کارڈ اس کی میز پر رکھ دیا۔ اس نے اپنا بیگ کرسی پر دھرا اور پھر سینے پر بازو باندھے آنکھیں چھوٹی کیے اسے ایسے دیکھا جیسے کوئی ماہر کسی نادر نمونے کا جائزہ لے رہا ہو۔ دیکھنے میں تو آپ ٹھیک لگ رہی ہیں، اندر کیا خرابی ہوئی ہے؟ اس کی آواز میں کوئی لگی لپٹی نہیں تھی، سیدھی اور کاٹ دار۔ یہی آواز رئیس کو ٹرانس سے واپس لائی۔ اسے خود پر قابو پانے میں چند لمحے لگے۔ اس نے اپنے چہرے پر سرد موری کا نقاب چڑھا لیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس نے لہجے کو ممکن حد تک سخت اور سپاٹ بنانے کی کوشش کی۔ فجر نے اس کے سوال کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا۔ وہ اب پلٹ کر اس کے وسیع و عریض دفتر کا جائزہ لے رہی تھی۔ ایسا شاندار اور ذاتی و نوعیت کا دفتر اس نے اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ میں وہی کر رہی ہوں جو آپ کر رہی ہیں، یعنی کام۔ سینے پر بازو باندھے کھرامہ کھرامہ چلتی وہ اب شیشے کے اس بڑے جار کے سامنے کھڑی تھی جس میں سیاہ تاج رکھا تھا۔ تاج ادھورا تھا، جیسے بنتے بنتے رہ گیا ہو، مگر اس کی ہیبت اور خوبصورتی مکمل تھی۔ آپ کی وجہ سے میری تقریب لیٹ ہو رہی ہے۔ میرے سٹاف کو لگتا ہے میں نے دکھاوے کے لیے دعویٰ کیا تھا اور اب میں صرف اپنے پیسے بچا رہی ہوں۔ اس کے جواب پر رئیس پل بھر کو لاجواب ہو گیا۔ وہ گھوم رہی تھی جیسے اسے رئیس کے جواب کی کوئی توقع ہی نہ ہو
وہ بولنے کے لیے اکیلی ہی کافی تھی۔ اب وہ ایک بڑی پینٹنگ کے سامنے کھڑی تھی۔ یہ ایک تجریدی ایبسٹریکٹ تصویر تھی۔ گہرے نیلے، سیاہ اور سرخ رنگوں کا ایک طوفان تھا جو کینوس پر برپا تھا، مگر اس طوفان کے عین مرکز میں روشنی کا ایک چھوٹا سا پرسکون نقطہ تھا۔ فجر نے سر ترچھا کر کے اسے دیکھا۔ دلچسپ، وہ بڑبڑائی، ایک قابو میں رکھا گیا طوفان، افراتفری، غصہ، طاقت، لیکن ہر چیز پر کنٹرول ہے۔ ہر رنگ اپنی جگہ پر چیخ رہا ہے مگر کینوس سے باہر نہیں نکل سکتا۔ یہ پینٹنگ نہیں، کسی کی شخصیت کا عکس ہے۔ ریس کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہونے لگی۔ اس کا تجزیہ اتنا درست تھا کہ اسے لگا جیسے فجر نے پینٹنگ نہیں، اس کی روح پڑھ لی ہو۔ پھر وہ کتابوں کی الماری کے سامنے آئی۔ شیلف زیادہ تر روسی ادب سے بھری پڑی تھی، خاص طور پر دیوستویفسکی کی کتابیں نمایاں تھیں۔ کرائم اینڈ پنشمنٹ، دی بردرز کارامازوف، دی ایڈیٹ۔ دیوستویفسکی، فجر نے ایک کتاب نکال کر اس کے صفحات پلٹتے ہوئے کہا۔ انسانی نفسیات کی تاریک گہرائیاں، گناہ کا بوجھ اور نجات کی اذیتناک تلاش۔ آپ کو انسان کی پیچیدگی پسند ہے؟ پھر اس نے کتاب واپس رکھتے ہوئے کہا، مجھے کافکا زیادہ پسند ہے۔ وہ نظام کی بے معنیت اور فرد کی بے بسی پر بات کرتا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ انسان کتنا ہی ہاتھ پاؤں مار لے، وہ ایک اندیکھی نظام کا قیدی ہی رہتا ہے۔ یہ نظارہ ایک خواب جیسا تھا۔ وہ اس کی سلطنت میں موجود تھی اور اس کی ہر چیز کا بے خوفی سے تجزیہ کر رہی تھی۔ آج رئیس کو شدت سے محسوس ہوا کہ یہ انٹروورٹ لڑکی جب بولنا شروع کرتی ہے تو شاید چپ ہی نہیں ہوتی۔ اسے بس وہ کمفرٹ زون چاہیے ہوتا ہے جہاں وہ بے دھڑک بول سکے۔ اب وہ اس کی میز پر رکھی شو پیسز کو دیکھ رہی تھی۔ ہر چیز قیمتی، نایاب اور مردانہ تھی۔ ایک کرسٹل کا بنا شطرنج کا سیٹ، ایک دھاتی عقاب اور چند دیگر نوادرات۔ وہ ہر چیز کو ایسے دیکھ رہی تھی جیسے ان کی پیچھے چھپی کہانی پڑھ رہی ہو، اور پھر اگلے ہی لمحے اس نے وہ کیا جس کی رئیس کو بالکل توقع نہیں تھی۔ وہ اس شیشے کی دیوار کی طرف بڑھی جو دفتر کو بالکونی سے الگ کرتی تھی۔ اس نے آرام سے شیشے کا دروازہ سرکایا اور باہر قدم رکھ دیا۔ باہر ایک وسیع بالکونی تھی اور یہاں سے پورے شہر کسی چگمگاتے ہوئے قالین کی طرح بچھا نظر آ رہا تھا۔ شام گہری ہو رہی تھی اور شہر کی روشنیاں ایک ایک کر کے جل رہی تھیں۔ وہ ریلنگ کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی اور نیچے پھیلے منظر کو دیکھنے لگی۔ اس کی پشت رئیس کی طرف تھی۔ ہوا اس کے کھلے بالوں اور ریشمی اسکارف سے کھیل رہی تھی۔ رئیس کے اندر اس سبز ویرانے میں جو سائبیریا میں بجھ گیا تھا، ایک چراغ پھر سے جل اٹھا تھا۔ وہ چند لمحے وہیں کھڑا رہا، آنکھیں بند کیے، پھر ایک گہری سانس لی۔ فجر کی موجودگی اس کے ضبط کے ہر امتحان سے بڑھ کر تھی۔ اس نے خود کو سنبھالا، دل کی دھڑکن جو کسی سر پر دوڑتے گھوڑے کی مانند تھی جب آہستہ آہستہ معمول پر آئی تو وہ بھی اس کے پیچھے بالکونی میں آ گیا۔ یہاں کا منظر دفتر کے اندر سے بھی زیادہ پرہیبت تھا۔ چاروں طرف شیشے اور اسٹیل سے بنی رئیس ہیڈ آفس کی ہی دوسری بلند و بالا عمارتیں تھیں جو رات کی تاریکی میں اپنے لوگوں کی مدھم روشنی کے ساتھ ناقابل تذکیر قلعے کا منظر پیش کر رہی تھیں۔ شہر کی روشنیاں ان عمارتوں کے بیچ سے جھانکتی ہوئی ذرا دور نظر آ رہی تھیں، جیسے اس کی سلطنت کے آگے ان کی کوئی حیثیت ہی نہ ہو۔ اب وہ دونوں وہاں کھڑے تھے، خاموش۔ ان کے درمیان چند فٹ کا فاصلہ تھا، مگر محسوس ہو رہا تھا جیسے میلوں کی دوری ہو۔ وہ جو چند لمحے پہلے تک اسے چھڑک کر یہاں سے نکال دینا چاہتا تھا، اب بے بس کھڑا تھا۔ اس کی موجودگی ایک مقناطیس کشش رکھتی تھی جس کے آگے اس کا ہر ارادہ دم توڑ رہا تھا۔ فجر اب ریلنگ پر قدرے جھکی ہوئی تھی، چاروں طرف پھیلی اس عظیم عالیشان تعمیر کو دیکھ رہی تھی۔ نیچے بڑے بڑے لون کے گدے تھے۔ اس کی آنکھوں میں بے اختیار ایک ستائش ابھری۔ یہ شخص واقعی ایک بہت بڑی سلطنت کا مالک تھا۔ یہ صرف دولت نہیں تھی، یہ ویژن تھا، طاقت تھی اور ایک ناقابل شکست عزم تھا۔ پھر بے اختیار اس کے ذہن میں ایک سوال ابھرا، ایک ایسا سوال جو اس کے کاروباری ذہن سے نہیں بلکہ اس کی متجسس روح سے نکلا تھا۔ وہ اسے نہیں دیکھ رہی تھی۔ کیا آپ کی ایسی کوئی خواہش ہے جو پوری نہ ہوئی ہو؟ کوئی حسرت؟ اس کا سوال اتنا اچانک اور ذاتی تھا کہ رئیس کی نظریں بے ساختہ اس کی جانب اٹھ گئیں۔ ایک لمحے کے لیے اس کے چہرے سے سرد مہری کا نقاب اتر گیا۔ کاش وہ دیکھ پاتی، کاش وہ پڑھ پاتی کہ اس وقت اس کی آنکھوں میں حسرت ہی حسرت تھی۔ وہ ایک ایسی حسرت میں مبتلا ہو چکا تھا جو ناممکن تھی۔ وہ خود اس کے سامنے کھڑی تھی، اس کی سب سے بڑی، سب سے انکہی خواہش۔ یہ لمحہ بس چند ثانیوں کا تھا، پھر اس نے تیزی سے اپنا رخ پھیر لیا جیسے ڈرتا ہو کہ اس کی آنکھیں اس کا راز فاش نہ کر دیں۔
اس نے اپنی انگلیاں ریلنگ پر جما دیں، اتنی سختی سے کہ اس کی پوری سفید پڑ گئیں۔ ایسی کوئی خواہش، کوئی حسرت نہیں جو رئیس اورنگزیب پوری نہ کر سکے۔ اس کی آواز میں وہی پرانا غرور اور بے نیازی لوٹ آئی تھی، مگر فجر کو لگا جیسے اس نے یہ جملہ خود کو یقین دلانے کے لیے کہا ہو۔ ہر چیز حاصل کر لینا بھی تو ایک طرح کی قید ہے، اس نے دھیمے لہجے میں کہا۔ اس کی آواز ابھی رئیس کے تاثرات سے خالی چہرے پر تھی۔ جب پانے کو کچھ باقی نہ رہی تو انسان کیا کرتا ہے؟ کیا زندگی بے معنی نہیں ہو جاتی؟ اس کے اس فلسفانہ سوال پر رئیس کے لبوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ وہ اس کی طرف پلٹا، اس کی آنکھوں میں اب ایک خطرناک چمک تھی۔ دل نئی خواہش پیدا کرتا ہے فجر معراج، اس کی آواز میں گہری سرگوشی تھی۔ پہلے سے زیادہ بڑی، پہلے سے زیادہ مشکل، پہلے سے زیادہ ناممکن۔ طاقت کا اصل نشہ جیتنے میں نہیں، ناممکن کو ممکن بنانے کی جدوجہد میں ہے۔ فجر خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، پھر اس نے خود کو ریلنگ سے الگ کیا۔ تقریب میں آپ کا انتظار رہے گا، میری ٹیم کو مایوس مت کیجیے گا، یہ کہہ کر وہ پلٹی اور اسی پُر اعتماد چال سے چلتی ہوئی واپس دفتر کے اندر چلی گئی۔ بیگ اٹھایا اور اس کی جانب ایک پھیکی سی مسکراہٹ اچھال کر لفٹ کی جانب بڑھ گئی۔ رئیس وہیں کھڑا اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ جب لفٹ کے بند ہونے کی ہلکی سی آواز آئی تو اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ شہر کی ہوا میں کھنکی تھی، مگر اس کے اندر ایک آگ دہک رہی تھی۔ فجر معراج اس کی سلطنت میں آئی تھی، اس کے دفاعی حصار کو توڑا تھا، اس کی روح کے اندر جھانکا تھا اور اس کی سب سے بڑی ناممکن خواہش کا آئینہ دکھا کر چلی گئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ اپنی کتابوں کی شیلف کے سامنے کھڑا تھا، ہاتھ میں جون ایلیا کی کتاب تھی اور اس کی انگلیاں اس غزل پر چل رہی تھیں جو اس کی حالت کی گواہی تھی۔ تم حقیقت نہیں ہو، حسرت ہو، جو ملے خواب میں وہ دولت ہو۔ میں تمہارے ہی دم سے زندہ ہوں، مر ہی جاؤں جو تم سے فرصت ہو۔ تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو اور اتنی ہی بے مروت ہو۔ تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں، یعنی ایسا ہے جیسے فرقت ہو۔ تم ہو انگڑائی رنگ و نکھت کی، کیسے انگڑائی سے شکایت ہو۔ کس طرح چھوڑ دو تمہیں جانا، تم میری زندگی کی عادت ہو۔ کس لیے دیکھتی ہو آئینہ، تم تو خود سے بھی خوبصورت ہو۔ داستاں ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو۔ مینار فیشنز کا روف ٹاپ لاؤنج ایک خوابگاہ کا منظر پیش کر رہا تھا۔ شہر کی روشنیاں نیچے ایک جگمگاتے سمندر کی طرح پھیلی تھیں اور مدھم روشنیاں، نرم موسیقی اور شیشے کے گلاسوں کے ٹکرانے کی ہلکی آواز نے ماحول کو پرسکون بنا رکھا تھا۔ یہ محض ایک پارٹی نہیں تھی، بلکہ پروجیکٹ رانیہ کی شاندار کامیابی کا جشن تھا، جس میں دونوں کمپنیوں کی ٹیموں کی محنت کا اعتراف کیا جا رہا تھا۔ فجر ایک سادہ مگر خوبصورت سیاہ لباس میں ملبوس ایک بہترین میزبان کے فرائض انجام دے رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک پیشہ ورانہ مسکراہٹ تھی، مگر اس کی آنکھیں بار بار داخلی دروازے کا چکر لگا رہی تھیں۔ آج کی تقریب کے مہمان خصوصی رئیس اورنگزیب ابھی تک نہیں پہنچے تھے، اور پھر وہ آیا۔ رئیس نے لانچ میں قدم رکھا تو ایک لمحے کے لیے گفتگو کا شور تھم گیا۔ اس نے خود پر بے حسی اور لاتعلقی کے کئی کھول چڑھا رکھے تھے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اس کے چہرے پر وہ تاثرات پڑھ لے جو فجر کی موجودگی اس پر تاریک کر دیتی تھی۔ اس کی نظریں ہجوم کو چیرتی ہوئی سیدھے فجر پر جا ٹکیں، جو اب مسکراتی ہوئی اسی کی جانب بڑھ رہی تھی۔ خوش آمدید مسٹر اورنگزیب، مجھے خوشی ہے کہ آپ نے میری ٹیم کو مایوس نہیں کیا، اس نے نہایت پیشہ ورانہ انداز میں کہا۔ میں اپنے وعدوں سے نہیں مکرتا۔ رئیس کا لہجہ سپاٹ تھا، مگر اس کی آنکھیں کچھ اور کہہ رہی تھیں۔ وہ بس سر ہلا کر رہ گئی۔ اسے اچھا لگا تھا وہ آیا تھا۔ کچھ دیر بعد فجر نے ایک چھوٹے سے پوڈیم پر آ کر سب کو خوش آمدید کہا۔ آج ہم یہاں صرف ایک پروجیکٹ کی کامیابی کا جشن منانے کے لیے جمع نہیں ہوئے، بلکہ ان لوگوں کی محنت کو سراہنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں جن کے بغیر یہ کامیابی ناممکن تھی۔ اس کی آواز میں فخر تھا۔ اس نے دونوں ٹیموں کی تعریف کی اور پھر مہمان خصوصی کو اسٹیج پر آنے کی دعوت دی۔ میں گزارش کروں گی ہماری مہمان خصوصی رئیس اورنگزیب سے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی کریں۔ رئیس بے دلی سے اٹھا اور پوڈیم پر فجر کے ساتھ کھڑا ہوا۔ یہ سب اس کے لیے نیا نہیں تھا، اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، مگر اس کا وہاں کھڑا ہونا ہی بہت بڑی بات تھی۔ ایک ایک کر کے اہلکاروں کے نام پکارے گئے اور رئیس نے انہیں وہ تحائف باکس کے چمکتے لفافے اور خوبصورتی سے پیک کیے گئے تحائف دیے۔ ملازمین کے چہرے پر خوشی اور اطمینان دیدنی تھا۔
जब चंद अहम लोगों की तरक्कियों का ऐलान हुआ तो पूरा लॉन्च तालियों से गूंज उठा। रईस किसी मशीन किसी यकसानियत से ये सब करता रहा। रस्मी तकरीब के इख्तिताम पर जब माहौल दोबारा गैर रस्मी हुआ तो रईस एक कोने में खड़ा हाथ में पकड़ी ड्रिंक को बेदिली से घुमाता हुआ सब कुछ देख रहा था। उसकी नजरें सबका ताकुब कर रही थीं और फिर फजर पर ठहर गईं जो अब वली के साथ एक तरफ खड़ी थी। दोनों के चेहरे संजीदा थे और वो किसी गहरी गुफ्तगू में मसरूफ थे। शायद ये गुफ्तगू तकरीब के बारे में ही हो, मगर वो जिस कदर एक दूसरे से कंफर्टेबल लग रहे थे उससे वो सिर्फ मैडम और पिए नहीं लगते थे। मुराद ने उन दोनों को देखा और फिर वो रईस के पास आया और धीरे से सरगोशी की। तुम अपने जज्बात अपने तक रखकर गलती तो नहीं कर रहे? उसका लहजा फिक्रमंद था, क्योंकि मुझे कुछ और नजर आ रहा है। उसकी नजरों का महवर फजर और वली थे जो अभी अपनी गुफ्तगू में महव थे। वो सादा स्याह जॉर्जेट के सूट में थी, बाल स्याह रंग के रुमाल से बंधे थे, कानों में सुनहरी टॉप्स जगमग कर रही थी जबकि दुपट्टा गले में था। अलबत्ता वली स्याह पैंट और सफेद शर्ट पहने हुए था। वो दोनों एक दूसरे को मुकम्मल करते थे। उन्हें देखकर लगता था वो दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हों। रईस के तासुरात में कोई तब्दीली नहीं आई। उसने ड्रिंक का एक घूंट भरा। मुझे भी कुछ और नजर आ रहा है। रईस ने जरा सी गर्दन घुमाई और उसकी नजर लॉन्च के दूसरे सिरे पर खड़ी अरुजा पर टिक गई। वो एक बड़ी मेज के करीब तन्हा खड़ी थी। वो बज़ाहिर अपने फोन पर मसरूफ नजर आती थी, मगर उसकी नजरें वली पर जमी थीं। उन नजरों में उलझन थी। वो जैसे उन दोनों के साथ खड़े होने पर एतराज कर रही हो। मुराद ठिठक गया। उसने उस सिमत देखा और उसका दिल धक से रह गया। अरुजा की आंखों में एक ऐसी ख्वाहिश थी जिसे वो लाखों में पहचान सकता था। रोबोट की आंखें आज बस एक आम लड़की की आंखें लग रही थीं। नहीं अरुजा, क्या वाकई? उसकी आवाज में नाकाबिले यकीन हैरत थी। क्या वो वाकई वली को पसंद करने लगी थी? रईस ने तल्खी से सर हिलाया। मैं जानता हूँ वो कभी नहीं मानेगी और मैं चाहता हूँ उसका दिल ना टूटे। उसके लहजे में अपनी अरुजा के लिए एक गहरी फिक्रमंदी थी, एक ऐसा जज्बा जो वो शादो नादिर ही जाहिर करता था। उसे अरुजा की फिक्र थी, बिल्कुल वैसी ही जैसे जरताश की। उसी लम्हे वली सर इस बात में हिलाता चला गया और फजर एक मुस्कुराहट लिए उन दोनों की जानी पड़ आई। मुराद ने फौरन खुद को संभाला, कुछ भी हो सकता था। आखिर तुमने हमारे डार्क लॉर्ड को उनकी कार से निकाल ही लिया। क्या जादू किया है? मुराद की जुबान काबू में नहीं रह सकती थी। फजर ने एक आबरू उचकाया। इसे जादू नहीं, पेशावराना महारत कहते हैं। तुम्हारी कंपनी के मुनाफे की तरह तुम्हारी जुबान भी हर साल तेज होती जा रही है। कम से कम मेरी कंपनी मुनाफे में तो है। वो उसी अंदाज में बोली जबकि रईस यूं ही का ताल्लुक सा खड़ा रहा। वैसे तकरीब कैसी लग रही है बिग बी? फजर ने इस बार रईस से पूछा। ये काबिले बर्दाश्त है, उसने नुक्ते से जवाब दिया। उसके इस सवाल पर फजर के होठों पर वही नाकाबिले फहम मुस्कुराहट उभरी जो रईस के जब्त के हर इम्तिहान को तोड़ देती थी। उसने हौले से सर इस बात में हिलाया। वो कुछ कहे बगैर पलटी और दूसरी मेहमानों में घुल मिल गई। मुराद ने रईस को देखा। ये लड़की तुम्हें पागल कर देगी। रईस ने अपनी नजरें एक बार फिर अरुजा की सिमत दौड़ाई जो अभी तक वहीं खड़ी थी। शायद, उसने सरगोशी में कहा, मगर उसकी आंखें फजर पर नहीं, अरुजा की तन्हाई पर जमी थी। शायद हम सभी पागल होने वाले हैं। सबको छोड़ो, अपनी बताओ। मुराद ने उस पर हमला किया। रईस ने उसकी बात सुनकर एक गहरी सांस ली, फिर गर्दन मजीद सीधी कर ली। मैं रईस औरंगजेब हूँ। मैं एक औरत की वजह से खुद को रुस्वा नहीं कर सकता। उसके इस सपाट बयान में बहुत कुछ था। मुराद खामोश रह गया। रूफ टॉप लॉन्च में मौसीकी की धीमी लय और कहकों का शोर पसे मंजर में गुम हो गया जब अरुजा अपनी मोहताज चाल चलते हुए वली तक पहुंची, जो खाने की अशिया के करीब एक कुर्सी पर बैठा पानी पी रहा था। स्याह जंपसूट में उसका एथलेटिक जिस्म मजीद नुमाया लग रहा था और उसके बाल मजबूती से जमे थे। वो बज़ाहिर यूं वहां पहुंची थी जैसे उसे प्यास लगी हो, जैसे कुछ खाने का इरादा हो। क्या रिपोर्ट है? उसकी आवाज सरगोशी नुमा थी, इतनी धीमी कि वली के कानों के अलावा किसी को सुनाई ना देती। उसका अंदाज ऐसा था कि अगर उनके दुश्मन ने उस पर नजर रखी हुई थी तो उसे शक न हो। वो एक ट्रे से चॉकलेट पेस्ट्री उठा रही थी। उसका चेहरा मुकम्मल तौर पर बेतासुर था। वली ने पानी का ग्लास वापस रखा और अपने सर को बामुश्किल हरकत दी, जिससे उसके सफेद शर्ट के कॉलर पर एक छोटा सा माइक नजर आया। उसने एक लम्हे के लिए अरुजा की आंखों में देखा। उसकी नजरों में एक अनोखी चमक थी।
वेट करो, उसने लापरवाही से जवाब दिया। उसका लहजा इतना बेफिक्र था जैसे वो किसी आम बात का जवाब दे रहा हो। उसके साथ ही वो उठ खड़ा हुआ। उसके हरकत करने के अंदाज में एक पुरस्कार सी खामोशी और फुर्ती थी। उसने अपने हाथ जेबों में डाल लिए और अरुजा से थोड़ा सा फासला रखते हुए मिठाइयों के स्टॉल की तरफ बढ़ गया। अरुजा का माथा तन गया। वो उसके बेफिक्र लहजे और लापरवाही से उठ जाने पर हैरान थी। उसे इंतजार करने की आदत नहीं थी। उसके नीचे काम करने वाले सैकड़ों गार्ड्स उसकी एक रिपोर्ट मांगने पर लाइन बना लेते थे और वली का ये रवैया उसे झुंझलाहट दे रहा था। मुझे इंतजार करने की आदत नहीं है, वो सर्द लहजे में बोली। उसकी आवाज में एक गैर मामूली सख्ती थी जो जाहिर करती थी कि वो उसकी आदी नहीं। वली ने एक नजर उसे देखा। उसकी भुवें हल्की सी उठी और उसने कंधे उचका दिए जैसे अरुजा की झुंझलाहट उसके लिए कोई मायने नहीं रखती। उसे हुक्म मानने की आदत नहीं थी। वो जो करता था अपनी मर्जी से करता था। तो आदत डाल लो, क्योंकि इस मिशन को मैं लीड कर रहा हूँ। उसके लहजे में तंज नहीं था, मगर चेहरे पर कोई मुस्कुराहट भी नहीं थी। वो सीधा अरुजा को चैलेंज कर रहा था, उसकी कमांडिंग शख्सियत को। अरुजा का जबड़ा तन गया। वो उसे हुक्म दे रही थी जैसे वो हमेशा करती आई थी, लेकिन वली उसका हुक्म क्यों मानता? उसकी आंखों में शदीद बेचैनी उभरी। उसने दांत पीसते हुए अपनी ट्रे पर एक चॉकलेट पेस्ट्री रखी, गोया उस गुस्से को पेस्ट्री के जरिए दबा रही हो। तुम्हें मुझे अभी बताना चाहिए। उसका लहजा अब भी हुक्मिया था। आवाज में वही पुख्तगी थी जैसे वो जानकर ही सांस लेगी। वली ने एक बार फिर उसे देखा। उसकी नजरों में एक लम्हे के लिए गहराई उतरी, जैसे वो उसके अंदर की बेचैनी को भाप रहा हो। फिर उसने मुस्कुराने के बजाय एक गैर मुतवक्को और पुरसुकून अंदाज में महज दोहराया, वेट करो। उसके लहजे में एक ऐसा एतमाद था कि अरुजा को एक लम्हे के लिए अपनी ताकत गैर मुयस्सर महसूस हुई। वो उसके जवाब का इंतजार किए बगैर ही मुजमे में आगे बढ़ गया। उसका वजूद एक साये की तरह था। अरुजा वहीं साकित खड़ी रह गई। उसके जबड़े सख्ती से खिंचे हुए थे। आंखों में एक नई किस्म की उलझन थी। वली की गैर मुतवक्को हर धमी ने उसे परेशान कर दिया था और वो जानती थी कि ये सिर्फ एक मिशन नहीं था, बल्कि उसकी अपनी मुंदकी दुनिया का एक नया इम्तिहान था। रोशनियों से जगमगाता हॉल, कहकों की हल्की गूंज, कैमरों की चमक और रत खुली गुलाबों की खुशबू फिजा में रची हुई थी। मगर इस सजी सबरी तकरीब के एक कोने में फलक तन्हा बैठी थी। स्याह रंग की रेशमी सादा घेरेदार फ्रॉक पहने, शहद रंग बालों को एक खूबसूरत हेयर स्टाइल में बांधे, जबकि दुपट्टे को एक जानिब गिराए वो स्याह हील्स पहने हुई थी। उसकी शहद रंग आंखें वहां जलते सभी वर्ग की कुमकुमों को मात दे रही थी। कई नजरें बेइख्तियार उसकी जानिब उठी थी, मगर उसकी नजर वो एक ऐसे शख्स पर जमी थी जो खुद को किसी औरत की वजह से रुस्वा नहीं कर सकता था। वो बार बार नजरें चुराकर किसी खास सिमत देखती, फिर खुद को संभालकर चुप हो जाती। चंद लम्हों बाद अरुजा आहिस्ता कदमों से आकर उसके करीब बैठ गई। सियाह फ्रॉक वाली फलक और सियाह स्टाइलिश जंप सूट वाली अरुजा जमाल जिंदगी में पहली बार एक साथ बैठी थी। आज वो रोबोट बेतासुर खातून नहीं, बल्कि एक लड़की लग रही थी, हल्की सी इनसिक्योर मगर बेहद असली, बिल्कुल सियाह गुलाब की तरह, पुरकशिश और खतरनाक। तुम अभी भी बॉस को पसंद करती हो ना? उसके सवाल पर फलक ने कोई जवाब नहीं दिया, बस एक फीकी सी बेआवाज मुस्कुराहट लबों पर ले आई। उस मुस्कुराहट में किसी सवाल का नहीं, किसी तस्लीम शुदा जख्म का अक्स था। अरुजा ने उस मुस्कुराहट को देखा और जाने क्यों एक पल को दिल हल्का सा बैठ गया। चंद लम्हे यूं ही खामोश गुजर गए। वैसे अपनी से बड़ी उम्र के इंसान से मोहब्बत करना आसान नहीं होता। कुछ देर बाद फलक की उलझन भरी आवाज उभरी। अरुजा ने चौंक कर उसे देखा। कि तुम मैसेज के साथ इमोजी का इस्तेमाल भी नहीं करते? अब बताओ, एक खाली ओके का क्या मतलब हो सकता है? वो बात करते करते खुद भी उलझ गई। अरुजा के चेहरे पर अजीब से तासुरात उभरे। और अपने से कम उम्र के इंसान को पसंद करना और भी मुश्किल है। अरुजा की आवाज सुनाई थी। फलक ने रुख मोड़कर उसे देखा। बदतमीज तो बात भी नहीं सुनते। दिल कर रहा था उस स्कार की गर्दन मोड़ दे जिसने उसके हुक्म को टाला था। मैं तुम्हारा दर्द समझ सकती हूँ, फलक ने हमदर्दी से कहा और नजरें सामने लोगों पर जमा दी। चंद लम्हों तक दोनों बस खामोश बैठी रहीं। रोशनी की चमक उनकी आंखों तक पहुंच रही थी, मगर दिल के अंदर एक हल्की सी धुंध छाई थी। आखिर में दोनों ने साथ गहरे सांस ली, जैसे किसी नामुकम्मल दुआ को अधूरा छोड़कर सिर्फ वक्त के हवाले कर दिया हो। कोई जाहिल ही होगा जो फलक जैसी लड़की को रिजेक्ट करे। फजर उसी को शर्मिंदा करने आई थी। रईस ने बेनियाजी से कंधे हिलाए। आई एग्री।
कोई अंधा ही होगा जो उसे अनदेखा करे। आई एग्री, उसका जवाब एक लफ्जी था, बिल्कुल अकल से पैदल। आई एग्री, उसके इत्मीनान में कोई कमी नहीं आई। वो जिसकी मर्दानगी सिर्फ फैसलों में नहीं, भागने में जाहिर होती है। आई एग्री, वो जो खुद को अक्लमंद समझता हो। आई एग्री, वो बदनसीब होगा जो उसे ठुकराएगा। आई एग्री, जिसे सिर्फ खुद से इश्क हो वही दूसरों को रिजेक्ट करता है। आई एग्री, फलक एक रोशनी है और बुज़दिल लोग रोशनियों से डरते हैं। आई एग्री, लगता है मसनूई हीरो ने मत मार दी है, तभी असली हीरा नजर नहीं आ रहा। आई एग्री, इस बार वो मुस्कुरा दिया। उसके मुस्कुराने पर वो खफगी से उसे घूर कर रह गई। और आप शायद वो हैं जिन्हें कोई भी जुमला शर्मिंदा नहीं कर सकता। आई एग्री, वो तो जल भुनकर ही रह गई। जो उसे शर्मिंदा करने आई थी उसकी ढीठपन पर वॉकआउट कर गई। रईस अपनी जगह खड़ा रहा। अब भी सॉफ्ट ड्रिंक के साथ वो शर्मिंदा तो नहीं मगर थोड़ा सा खामोश जरूर हो गया था। मीनार फैशन के दफ्तर में सुबह का पहला उजाला किसी फतेह की तरह धीरे धीरे दाखिल हो रहा था। रात की तकरीब के बाद ये रोशनी एक ठंडे मरहम की मानिंद थी। मेज पर खाकों के बेतरतीब धड़, रंगों की दर्जनों छोटी बड़ी शीशियां, धागों की रीलें और आधे बुने हुए कॉस्ट्यूम्स, हर चीज में एक गहरा सुकून था। वही सुकून जो किसी अजीम तूफान के गुजर जाने के बाद जमीन पर उतरता है। प्रोजेक्ट रानिया एक ऐसा ही तूफान था जो गुजर गया था। फजर अपने ऑफिस में थी। उसके हाथ में चाय का कप था। उसकी आंखों में हफ्तों की थकन थी, मगर उस थकन पर एक इत्मीनान की चादर बिछी थी। उसने चाय की चुस्की लेते हुए लैपटॉप पर आउटलिंक ओपन किया ताकि ईमेल्स देख सके। सैकड़ों नोटिफिकेशंस के दरमियान उसकी नज़र एक मामूली सी ईमेल पर ठहर गई जिसका ऐवान किसी भी दूसरे पैगाम से बिल्कुल मुख्तलिफ था। भेजने वाला एक गैर मानूस प्रोफेशनल नाम था, एम्बरलाइट स्टूडियोज। कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग की दरख्वास्तों के हवाले से, एम्बरलाइट स्टूडियोज लंदन। रिगार्डिंग योर एप्लीकेशन फॉर कॉस्ट्यूम डायरेक्शन, एम्बरलाइट स्टूडियोज लंदन। दिल ने एक लम्हे को धड़कना छोड़ दिया। वो ठिठक गई, उंगलियां कप पर बेहिस होकर जम गई, सांस जैसे सीने में ही कहीं कैद हो गई। उसने ऐवान को दोबारा पढ़ा। मेरी कोई दरख्वास्त लंदन से? मैंने तो कभी। एक अनजाने खौफ और नाकाबिले यकीन तजस्सुस के साथ उसने ईमेल खोली। अल्फाज इंतहाई नपे तुले, कुछ इखलाक और पेशावराना थे। मोहतरमा फजर मिराज, हमें ये लिखते हुए बेहद खुशी हो रही है कि आपके भेजे हुए पोर्टफोलियो ने हमारी टीम को बेहद मुतासिर किया है। आपकी तख्लीकी इंफरादियत, कहानी बयान करने के लिए कपड़े की तहों का इस्तेमाल और बनावट का इम्तिजाज हमारे लिए निहायत तरोताज़ा और मुतासिर कुन है। एम्बरलाइट स्टूडियोज अपनी आने वाली तारीखी फैंटेसी फीचर फिल्म के लिए कॉस्ट्यूम डिज़ाइनिंग के सिलसिले में आपसे बात करना चाहेंगे। हम आपको एक ऑनलाइन मीटिंग के लिए मदऊ करना चाहते हैं ताकि इस प्रोजेक्ट पर मज़ीद गुफ्तगू की जा सके। हम जल्द आपसे बात करने के मुंतज़िर हैं। मुखलिस एलिसन जेनकिंस, हेड ऑफिस प्रोडक्शन, एम्बरलाइट स्टूडियोज। मेल खत्म हो गई। उसका वजूद अंदर तक कांप गया। चाय का कप का मेज पर रखा जा चुका था मगर उसे याद भी नहीं था। वो कुर्सी की पुष्ट पर टीक लगाकर साकित बैठ गई। चंद लम्हे ऐसे गुजरे जैसे उसने दुनिया का हर शोर अपने कानों से बंद कर दिया हो। क्या ये सच था? मगर उसने तो किसी फिल्म के वार्डरोब के लिए अप्लाई नहीं किया था। क्या कोई उसके साथ मजाक कर रहा था? सर घूम गया। फिर जैसे अंदर कोई बुझा हुआ बल्ब पूरी ताकत से फट गया हो। एक ही नाम उसकी जबान पर आया, एक सरगोशी की सूरत में, वली। उसकी नजरें बेइख्तियार सामने दीवार पर लगे प्रोजेक्ट रानिया के कॉलाज पर जम गईं। ये उसका वो प्रोजेक्ट था जिसे उसने किसी के लिए नहीं, सिर्फ अपनी रूह की तस्कीन के लिए बनाया था। उसे वो दिन याद आया जब उसकी तैयारियों के दौरान वली ने उसके खाकों की बड़ी तफसील से तस्वीरें खींची थीं। उसकी उंगलियां एक एक टाके, एक एक धागे पर रुकी थीं। वो हर चीज पर गहरी नजर रखे हुए था। उसने ही प्रोजेक्ट रानिया से उसका बिल्कुल मुख्तलिफ पोर्टफोलियो तैयार किया था। उसने भेजा था। उसने छुपकर मेरा काम दुनिया के सबसे बड़े ख्वाब के दरवाजे पर भेज दिया और मुझे बताया तक नहीं। उसकी आंखों में नमी की एक पतली सी धर चमकने लगी मगर वो आंसू नहीं थे। वो हैरत, हल्की सी खफगी, बेयकीनी और एक ऐसी गहरी खुशी का इम्तिजाज थी जिसे वो नाम नहीं दे पा रही थी। कभी कभी कुछ लोग हमारे लिए वो दुआ बन जाते हैं जो हम खुद अपने लिए मांगना भूल जाते हैं। वली उसकी वो दुआ बन गया था जिसे वो खुद के लिए मांगना भूल गई थी। दफ्तर का दरवाजा हौले से खुला। वली अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर वही पुरसुकून मुस्कुराहट थी
جو فجر کے لیے اس کے چہرے کا حصہ بن چکی تھی۔ وہ فجر کو ساکت دیکھ کر رک گیا۔ فجر کی نم آنکھیں سیدھا اس پر جم گئیں۔ تم نے بھیجا تھا؟ اس کی آواز میں کپکپاہٹ تھی۔ تم نے بنا بتائے؟ وہ بول بھی نہیں پا رہی تھی، بامشکل کھڑی ہوئی۔ لیپ ٹاپ کی اسکرین اس کی جانب کی۔ ولی نے ایک نظر اسکرین کو دیکھا، پھر اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ میں نے صرف تمہارا فن دنیا کو دکھایا ہے۔ تمہیں وہاں ہونا چاہیے جہاں لباس صرف کپڑے نہیں، تاریخ ہوتے ہیں۔ مگر میں کیسے؟ اس نے پاکستانی کئی فلموں کی وارڈروب کی تھی، مگر پھر بھی اسے جیسے خواب لگ رہا تھا۔ وہ رکا اور پھر بولا، جب معین خان، پاکستانی فیشن ڈیزائنر جنہوں نے ہالی ووڈ فلموں کی وارڈروب میں کام کیا، بین الاقوامی سیریز کے لیے کرداروں کو زندہ کر سکتے ہیں، جب شہریار حسن کا کام دنیا بھر میں سراہا جا سکتا ہے، تو فجر معراج کیوں نہیں؟ تمہارا فن ان سے کم نہیں، بس اسے صحیح آنکھ کی تلاش تھی۔ وہ خاموش رہی۔ ولی کا چہرہ آنکھ میں آئی نمی کی وجہ سے دھندلا سا لگ رہا تھا۔ پھر ایک ادھورا سا کانپتا ہوا جملہ اس کے لبوں سے پھسلا، کیا میں واقعی وہاں تک پہنچ سکتی ہوں؟ وہ اس کے بالکل قریب آیا اور اس کے ہاتھ تھام لیا۔ جانم، تم پہلے ہی وہاں ہو، دنیا کو بتانے کے لیے میں ہوں۔ اوکے فرینڈز، تو آج کے لیے بس اتنا ہی، باقی پارٹ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ سو فرینڈز، آئی ہوپ کہ آپ ناول کو کافی انجوائے کر رہے ہوں گے اور آپ کو ہماری نیریشن اچھی لگ رہی ہوگی۔ اینڈ فرینڈز، جہاں تک ناول کی بات ہے تو ناول بہت اچھا جا رہا ہے، بہت اچھا پیس پکڑ لیا ہے، اور سب سے بیسٹ چیز یہ ہے کہ مجھے ولی اور فجر کی کیمسٹری بہت زیادہ اچھی لگتی ہے۔ باقی نا، مجھے آج والی ناول میں جو رئیس اور فجر کی ڈائلاگ والا سین تھا، جس میں فجر بولتی ہے کہ جس نے انسان نے فلک کو ریجیکٹ کیا ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا بے وقوف ہے، یا جو بھی سب کچھ بولتی ہے، اور جب رئیس آئی ایگری بولتا ہے، تو والا سین میرا فیوریٹ سین تھا۔ اور مجھے فلک کے لیے کافی دفعہ برا لگتا ہے کیونکہ اس نے رئیس سے سچی محبت کی اور رئیس اس کی محبت کو امپورٹنس نہیں دے پایا۔ میں اس میں رئیس کو بلیم نہیں کروں گی، کیونکہ آبویس سی بات ہے، اگر ایک انسان کو ایک طرفہ محبت ہو جاتی ہے اور دوسرا انسان اس میں ریسیپروکیٹ نہیں کر پا رہا ہے، تو آئی تھنک اس میں دوسرے انسان کی غلطی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ فرسٹ پرسن کو اپنے دل پہ قابو نہیں ہوتا اور دوسرا انسان اسے محبت نہیں کر پا رہا ہوتا، تو وہ تو الگ سین چلا جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی ہمیشہ مجھے فلک کے لیے بہت برا لگتا ہے، کیونکہ فلک اتنی اچھی ڈیسنٹ سی، اتنی بھولی اور اتنی پیاری لڑکی دکھائی ہے۔ مطلب چلو فجر تو زبان کی تیز بھی ہے، جو بھی ہے، اب فلک اتنی اچھی لڑکی دکھائی ہے تو اس کے لیے مجھے اتنا برا لگتا ہے، وہ اتنی ریلیٹیبل لگتی ہے ہماری زندگی سے۔ سو کیا کریں یار، بٹ کیا کر سکتے ہیں ہم، کوئی نہیں۔ بٹ میں چاہوں گی کہ اگر رئیس کو فلک سے محبت نہیں ہو رہی ہے تو فلک کے لیے کوئی اور انسان آئے جس کو فلک سے محبت ہو، اور فلک کو بھی اس سے محبت ہو جائے، فلک موو آن کر جائے، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ فلک ایسی بس اکیلے رہے۔ آئی نو کافی لوگ ہوتے ہیں جو اکیلے زندگی گزار لیتے ہیں اپنی ون سائیڈڈ محبت کے تھرو، بٹ آئی وانٹ کہ فلک کو کوئی اچھا انسان ملے جو اس کی محبت کی قدر کرے، اس کی قدر کرے، اس کے ایموشنز کی قدر کرے۔ تو یہ تو ساری لڑکیوں کی خواہش ہوتی ہی ہے، بٹ میں چاہوں گی کہ اس طریقے کا کوئی پرسن فلک کی زندگی میں آئے۔ باقی ایز آلویز آئی لو فجر اور ولی کی کیمسٹری، اور ناول بھی کافی اچھا ہے، کافی انٹرسٹنگ ہے، اور ابھی کسی ایمبر لائٹ اسٹوڈیوز سے جو فجر کو کانٹریکٹ آیا ہے وہ بھی کافی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، اور آئی تھنک رئیس کو بھی کہیں کہیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ولی اینڈ فجر ایک دوسرے کو لائک کرتے ہیں، اور عروضہ ولی کو لائک کرتی ہے، تو کافی ساری کمپلیکیشنز آ گئی ہیں۔ باقی مینار کیا کرے گی وہ بھی ہم نہیں جان پا رہے ہیں، اس کے لیے بھی جاننے کے لیے ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا نیکسٹ ایپیسوڈ کا یا نیکسٹ پارٹ کا، جو بھی ہوگا۔ سو فرینڈز، ٹل دین آپ ہمیں سپورٹ کرتے رہیں، ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہیں، ہماری ریلز کو انجوائے کریں، ہماری ناولس کو انجوائے کریں، اور آپ اپنے اوپینینز، اپنا پرسپیکٹیو ہمارے ساتھ کامنٹس کے تھرو شیئر کر سکتے ہیں، کیونکہ جب آپ کامنٹس کرتے ہیں تو آنیسٹلی مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ کے کامنٹس پڑھنا، اینڈ میں ویٹ کرتی ہوں کہ آپ کے کامنٹس آئیں اینڈ میں پھر ان پہ رپلائی کروں، ان پہ رسپانس کروں۔ سو آپ بتائیے گا کہ آپ کو ناول کیسی لگ رہی ہے، اپنے پرسپیکٹیو ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو پلیز ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے، اینڈ ہمارے انسٹاگرام اکاؤنٹ کو بھی پلیز فالو کر لیجیے، اور اپنے فرینڈس، فیملی، کالیگ کے ساتھ بھی پلیز شیئر کر دیجیے، اینڈ ناول کو پلیز لائک کر دیجیے گا۔
سو اب ہم ملیں گے 20ویں قسط کے پارٹ 3 میں. ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور لو ونس. خدا حافظ.